बेबस तंगदस्त मेरी किस्मत में तू नहीं शायद। वो बंदा जो कहे कि मेरी किस्मत में तू नहीं शायद, बेबस तंगदस्त। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बेबस हो जाए बंदा, तंगदस्त हो जाए, और मेरी किस्मत में तू नहीं शायद, ये बड़ी जगह पर लगता है। अब जो लोग मुझे अब इस वक्त नए देख रहे हैं ना, वो हैरान होंगे कि ये भाई वजीफे वाला मौलवी क्या कह रहा है यार, अजीब बातें कर रहा है। तो मेरी इसी तरह की बातें होती हैं, लेकिन मैंने जो आज तक वजीफा बताया है, अगर किसी बंदे ने उस पर अमल कर लिया है तो रब्बे कायनात ने उसकी झोली को रहमतों से भर देता है। मेरी वजह से नहीं, मेरे इखलास की वजह से, कि जिसमें ना कोई लालच है ना कोई और यानी कि तमा है कि भाई हमें लोग पैसे दें, हम वजीफा बताएंगे और लोगों का असर होगा। ये अमल है मेरे पास लिखा हुआ, या अल्लाह हो, या लतीफ़ हो, या वदूद हो, मेरी किस्मत में तू नहीं शायद। अब देखें, बंदा अपनी महबूबा को भी कह सकता है, ठीक है ना जी, थोड़ा शुगल भी लगा देता हूँ ना, महबूब को भी कह सकता है, दौलत को भी कहता है, रिज़्क़ को भी कहता है, और कोई चीज़ ना मिले ना तो कहते हैं यार पता नहीं हमारी किस्मत में नहीं थी। यही है ना, मेरी किस्मत में तू नहीं शायद। तो दोस्तों, या अल्लाह हो, या लतीफ़ हो, या वदूद हो। अच्छा जी, या लतीफ़ हो एक ऐसा इसम है, मैं आपको, या अल्लाह तो वो इसम है कि कहते हैं, उलमा फरमाते हैं कि जो बंदा एक बार या अल्लाह कहता है ना, अल्लाह 10 बार कहता है, ऐ मेरे बंदे, ऐ मेरे बंदे। हम कहते हैं ना या अल्लाह, ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, अल्लाह की रहमत 10 बार कहती है, बोल ऐ मेरे बंदा, ऐ मेरे बंदा। और या लतीफ़ हो एक ऐसा इसम है कि मैं कहता हूँ कि जिस बंदे का नाम लतीफ़ होता है ना, वो कभी ज़िंदगी में उसको यानी भरपूर ज़िंदगी गुजार के जाता है। जाना तो हर बंदे ने है ना। अब बंदा कहे कि यार मेरा नाम तो लतीफ़ नहीं है, आप मुझे देख रहे हैं, आपका नहीं है, यार मैं तो औरत हूँ, अगर मेरी कोई बहन देख रही है तो मेरा नाम लतीफ़ कैसे हो सकता है। ये बात नहीं है, ये मिसाल के तौर पर मैंने बात की है। या लतीफ़ों में वो चीज़ें हैं, रिश्ता नहीं हो रहा तब भी असर करता है, किसी से दोस्ती करनी है तब भी असर करता है, दौलत की कमी है तब भी असर करता है, बेबहा बरकत चाहिए तब भी असर करता है। मैं कहता हूँ जो दो ये समय ना, क्या, या लतीफ़ और या वदूद, ये दौलत का बम है, प्यारो मोहब्बत का बम है। अगर 786 मरतबा या लतीफ़ बिस्मिल्लाह, हर बार बिस्मिल्लाह के साथ, ये वजीफ़ा नहीं बता रहा, ये वैसे मैं असूल बरकत के लिए बता रहा हूँ। देखें आप मेरी बात सुने, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, या लतीफ़ हो या वदूद हो, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, या लतीफ़ हो या वदूद हो, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, या लतीफ़ हो या वदूद हो। जो बंदा 786 मरतबा किसी मीठी चीज़ पर दम करके अपने मतलूब को खिला दे। अब ये ना होना कि आपके मोहल्ले में कोई मतलूब रहता हो, आप उसको खिला दें। मतलूब यानी जिसकी आपको तलब है, समझ गए मेरी बात। तो देखें, मजाक करता हूँ, बुरा ना मनाया करें, थोड़ा सा मेरे बहन भाई हैं ना आप, मैं कहता हूँ वजीफ़ा भी बता दूँ, आसा खेड़ा करी के, आसा खेड़ा आस खेल कर आपको बता दूँ, आप बहन भाई हैं। चले, दुख के मारे होते हैं लोग वजीफ़े करने वाले, हल्की सी भी आपकी मुस्कुराहट आ गई तो अल्लाह मुझे माफ़ कर देगा। तो मीठी चीज़ पर दम करके खिला दें, आपका काम। कोई अफसर नहीं मान रहा, कोई महबूब नहीं मान रहा, लेकिन जायज़ मकसद के लिए, नाजायज़ नहीं। अब या अल्लाह हो, या लतीफ़ हो, या वदूद होगा, ये ऐसी काया पलट आपको अमल बताने लगा हूँ कि अगर आप पैसे पर दम कर लें, यानी आप मिसाल अपने पर्स पर दम करते हैं, तिजोरी है उस पर दम करते हैं, रोज़मर्रा आप दुकानदार हैं, पैसे ले रहे हैं गाहकों पर, से एक बार पढ़ लिया या अल्लाह, या लतीफ़, या वदूद, फूंक मारी और रख दिए पैसे, कभी ज़िंदगी में आपकी ना माल, आपका माल कम होगा ना दौलत। अब दोस्तों मैं आपको अमल बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन भी दबाएं, और एक कमेंट कीजिए। कमेंट करना ज़रूरी होता है, हमारा आपका राब्ता रहता है और आपको अमल की इजाज़त भी होती है। दोस्तों अब अमल सुनें। ये जिन हज़रत साहब ने मुझे अमल बताया था ना, फरमाते हैं कि पूरी दुनिया की जो दौलत है वो आपके कदमों में आ जाती है। दौलत की ये बम्बारी आपको दिखाता है। क्या है? या अल्लाह हो, या लतीफ़ हो, या वदूद हो। एक मरतबा आप पढ़ें, और मैं कहता हूँ कमेंट में भी लिखें, या अल्लाह हो,
یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا اللہ ہو یا لطیف ہو یا ودود ہو۔ دوستو جو بندہ چاہے کہ اس کے رزق میں برکت ہو جائے، آج کل پتہ کیا لوگ کرتے ہیں، میں زیادہ لوگ نہیں کرتے، تھوڑے ہیں، جب زیادہ لوگ کریں گے نا تو یہ دنیا قائم ہی نہیں رہنی، یہ میں آپ کو بتا دوں، چند لوگ ہیں، میں آپ کو نہیں کہتا، ایک جنرل بات کر رہا ہوں کہ لوگ دیکھیں اس رب سے مانگتے ہیں جس رب کی مخلوق کو یہ تکلیف دیتے ہیں۔ دیکھیں ایک بات ہے، میں ایک بندے کے پاس جاؤں ہے جی، اسے مدد کی درخواست کروں، روؤں پیٹوں اس کے آگے، پھر اس کے گھر والے ہیں، اس کے بچے ہیں، ان کو ماروں رستے میں جاتے ہوئے، تو بتائیں وہ مجھے کچھ دے گا؟ نہیں دے گا۔ اب یہ مخلوق جو ہے اللہ کی ہے، بیٹے تو نہیں ہے، میں بیٹے کی تو ویسے میں نے مثال دی ہے نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے نا کل ہو اللہ احد، کہہ دو کہ اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اللہ نے نہ کسی کو جنا ہے نہ اللہ کو کسی نے جنا ہے۔ تو یعنی مخلوق تو اللہ کی ہے، خالق اللہ ہے، بنانے والا اللہ ہے۔ جب آپ اللہ کی مخلوق کو تکلیف دو گے، ان کو دھوکہ دڑی کا نشانہ بناؤ گے، ان کو مذاق کرو گے، ان کے ساتھ فراڈ کرو گے، پھر پڑھو گے یا اللہ یا لطیف یا ودود، تو پھر کچھ نہیں ہونا۔ اچھا جو بندہ چاہے کہ اس کی یعنی کہ ہر کام میں برکت ہی برکت ہو، پیسہ ہو، رزق ہو، مال ہو، دنیا کی کوئی پریشانی اسے ٹچ نہ کرے، اسے چھو کر نہ جائے، اس کو چاہیے کہ 313 مرتبہ یا اللہ ہو یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا اللہ ہو یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا اللہ ہو یا لطیف ہو یا ودود ہو، 313 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھے۔ اور اگر آپ جلدی اثر چاہتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ آپ پریشان ہو جاؤ گے کہ اس طرح کام ہوا ہے کہ یار میری خود یہ جو آنکھیں ہیں ان کو مطلب سمجھ نہیں آئی، یار کہاں سے ہمارا کام ہو کے نکلا ہے۔ 5 نمازوں میں تو یہ پڑھیں، لیکن جو جلدی کام چاہتا ہے وہ تہجد میں پڑھ کے دیکھے، یا اللہ ہو یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا اللہ ہو یا لطیف ہو یا ودود ہو، تہجد کے وقت 313 مرتبہ پڑھ کے دعا کریں۔ رب کائنات بزرگ فرماتے ہیں کہ یہ وہ ٹائم ہوتا ہے جب اللہ کی جو رحمت ہے وہ پہلے آسمان پر، آسمان دنیا پر، یہ جو دنیا سے نظر آنے والا آسمان ہے اس پر آئی ہوتی ہے، اور پکارتی ہے کہ میرے بندے تجھے کیا چاہیے؟ بخشش چاہیے، عزت چاہیے، دولت چاہیے، رزق چاہیے، خامند چاہیے، بیوی چاہیے، کہ اپنا مکان چاہیے، مانگ، تو معافی مانگتا ہے، تجھے معافی چاہیے، تجھے جنت چاہیے، جو تو مانگے گا میں تجھے دوں گا۔ تو یہ وہ وقت ہے کہ جب آپ یا اللہ ہو یا لطیف ہو یا ودود ہو پڑھو گے، جو آپ کے دل میں خواہش ہوگی، تمنا رکھ کے پڑھو گے، اللہ پوری فرمائے گا۔ ہر نماز کے بعد پڑھیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ کی جو تمنائیں ہیں اللہ تعالیٰ پوری فرمانے والا ہے۔ آپ خود حیران ہو جاؤ گے کہ اللہ نے آپ کا ایسے مدد فرما دی غیب سے کہ دنیا بھی حیران رہ جائے گی کہ بھائی تو پہلے بڑا غریب تھا، کہاں سے آیا تیرے پاس مال؟ تو دوستو عمل کیجئے، ہر نماز کے بعد 313 مرتبہ یا اللہ ہو یا لطیف ہو یا ودود ہو، انشاءاللہ آپ کی ہر تمنا مراد اللہ پوری فرمائے گا۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔